बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। बहुत हो गया तेरा ड्रामा। निकल मेरे घर से। पप्पू ने अपनी बेटी की शादी में मुझ पर जेवर चोरी करने का इल्जाम लगा दिया जो दूल्हे वालों ने चढ़ाए थे, जबकि वो जेवर पप्पू ने खुद चोरी किए थे। इससे पहले पप्पू मुझे घर से निकालती, दूल्हा गुस्से से मेरी जानिब आया और बाजू पकड़ते हुए बोला, शराफत से बताओ हमारे खानदानी जेवर कहाँ हैं। मैं सिसकते हंफी में सर हिलाने लगी, जबकि वो बोला, इस लड़की की सजा ये है कि ये मुझसे निकाह करेगी। मैं पत्थर होते नफी में सर हिलाने लगी। पप्पू और उनकी दुल्हन बेटी रोने लगी। पर दूल्हे ने मुझसे जबरदस्ती निकाह किया और मुझे मेरी जिंदगी की सबसे तारीख शाम वो थी जब सबके सामने मेरी इज्जत का जनाजा निकाला गया। कमरे में गहरी खामोशी थी, जैसे सांसें भी रुक गई हूँ। मैं हॉल के बीचों बीच खड़ी थी और पप्पू की आवाज गूंज रही थी, यही लड़की है, जेवर इसी ने चुरा कर छुपाया है। मेरी नजरें झुकी थी। मैंने कोई जवाब नहीं दिया, न उस वक्त न उससे पहले जब उन्होंने मुझसे तफ्तीश शुरू की। मुझे नहीं मालूम कि वो जेवर कहाँ गए, और शायद मुझे मालूम होना भी नहीं चाहिए था। मैं तो बस उस घर की एक साया नुमा मखलूक थी जिसे पाला गया मगर अपनाया नहीं गया। पप्पू की आवाज़ मजीद बुलंद हुई, हमने तो बेटी बनाकर पाला और ये हमारे ख़ानदानी जेवर ले उड़ी। उनके लहजे में जहर था। मजमे में बैठे लोगों की नज़रें मुझ पर गड़ गईं। फिर वो लम्हा आया जिसने मेरे वजूद को लर्जा दिया। ये शादी अब यहीं होगी, लेकिन सज़ा के तौर पर। दूल्हा जो अब तक खामोश बैठा था उठा। उसके चेहरे पर सख्ती थी, माथे पर बल। वो मेरे करीब आया, बाजू सख्ती से पकड़कर बोला, बताओ जेवर कहाँ है। मुझे नहीं मालूम। मेरी आवाज़ में कपकपाहट थी। झूठ। उसने मेरा बाजू जोर से दबाया। हमारी बेइज्जती का बदला मिलेगा तुम्हें। सजा निकाह है, तुम अब मेरी बीवी बनोगी। सब सकते में आ गए। निकाह खां को बुलाया गया। मेरे लब बंद थे, जबान साथ नहीं दे रही थी। मेरी मर्जी किसी ने नहीं पूछी। मेरे चेहरे पर आंसू थे, दिल में तूफान। लेकिन निकाह के बोल अदा हो चुके थे। मैं अब एक अजनबी मर्द की बीवी थी, सिर्फ इल्जाम की बुनियाद पर। सुबह हुई तो सब कुछ बदल चुका था। मैं एक नए रिश्ते में थी जिसमें मेरी रजामंदी का दखल न था। मैंने अपने छोटे से संदूक को समेटा जिसमें चंद पुराने कपड़े और वालिदैन की एक तस्वीर थी। माँ की तस्वीर पर हाथ रखते हुए मेरी आंखें भर आईं। काश तुम जिंदा होती अम्मी, मैंने सरगोशी की। काश अब्बू कुछ कर पाते। लेकिन हकीकत यही थी कि वो दोनों एक हादसे में जाँ बहक हो चुके थे और तब से पप्पू ने मुझे पाला। मैंने कभी शक नहीं किया, न हालात पर न उनके फैसलों पर, लेकिन अब सब वाजे था। यह परवरिश एहसान नहीं, एक मंसूबा थी। शाम तक मेरा सामान उसके घर पहुंचा दिया गया जिसकी अब मैं कागजी तौर पर शरीक हयात थी। दरवाजे पर मुझे एक बूढ़ी औरत ने घूर कर देखा। शायद सास थी, उनकी नजरें कुछ भी नहीं छुपा रही थी। हकारत थी उनमें, जैसे मैं एक बोझ हूँ। कमरा जो मुझे दिया गया सादा मगर बंद था। खिड़की पर जाली, रोशनी मध्यम। मैंने बैग रखा, बिस्तर पर बैठ गई। अंदर की थकन जिस्म से नहीं दिल से निकल रही थी। अचानक दरवाज़ा खुला। वो आया। मेरी नज़रों से नज़रें नहीं मिलाई, बस खड़ा रहा। फिर बोला, ये सब तुम्हारी हरकतों का नतीजा है। मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी किसी लड़की को इस तरह नहीं अपनाया, लेकिन तुम पर मजबूर किया गया। मैंने सर उठाया मगर चुप रही। अगर तुमने वाकई जेवर चोरी किए हैं तो बेहतर होगा कि वापस कर दो। मैं सब कुछ भूल जाऊंगा। मैंने कुछ नहीं लिया। मेरे अल्फाज अब भी वही थे, मगर आवाज़ में एतमाद थोड़ा सा जागा था। मुझे यकीन नहीं, लेकिन वक्त बताएगा। वो दरवाज़ा बंद करके चला गया। मैं तन्हा रह गई। रात ढल रही थी, लेकिन मेरे अंदर सवाल जाग रहे थे। क्या ये सब पहले से तय था, पप्पू की साजिश, या वाकई जेवर गुम थे और इल्ज़ाम मेरे सर थोप दिया गया। मैं चुप रहूंगी, लेकिन ख़त्म नहीं होंगी। ये शुरुआत है, खामोश शुरुआत। निकाह के अगले दिन मुझे उस घर में पहुंचा दिया गया जिसे अब मेरा ससुराल कहा जा रहा था, लेकिन दरो दीवार खामोश थे, जैसे ये रिश्ता सिर्फ कागजों पर वजूद रखता हो। दरवाजे पर जैसे ही कदम रखा, एक नौकरानी ने सर्द लहजे में कहा, इधर आइए, बीबी जी इंतज़ार कर रही हैं। बीबी जी यानी मेरी सास ड्राइंग रूम में बैठी थी, चेहरे पर सख्ती, नज़रें जैसे छेद रही हों। तो तुम हो वो जिसे हमारे बेटे की ज़िंदगी पर मुसल्लत किया गया। मैंने कुछ नहीं कहा। ये घर नौकरानियों का नहीं, इज्जतदार बहुओं का होता है। लेकिन तुम तो। वो जुमला अधूरा छोड़कर खामोश हो गई। फिर उन्होंने इशारा किया। नौकरानी ने मेरा बैग उठाया और मुझे एक छोटे कमरे में ले गई। वहाँ न कोई इस्तकबाल, न खुशबू, न रस्म, बस एक बंद दरवाज़ा जिसके पार मेरे लिए अजनबियत ही अजनबियत थी। दिन का पहला काम मुझे नाश्ते की मेज़ पर ले आया। सब बैठे थे। मैं खामोशी से एक तरफ खड़ी रही। शौहर ने एक निगाह डालकर कहा, चाय लाओ। मैं छिटक गई। मैं? हाँ तुम अब यही काम करोगी। दिल में कुछ टूटा,
लेकिन मैं चुपचाप चाय लाई। सास ने चाय का कप उठाया, एक घूंट भरा, फिर टेबल पर रखा। कम से कम चाय बनाना तो सीखो। मेरे लिए वो लम्हे बेज़बान तौहीन थे, लेकिन मैं कुछ बोल न सकी। मेरी सास और शौहर की निगाहों में मेरे लिए कोई मकाम नहीं था। मैं बस एक ज़रूरत थी, एक सज़ा जिसे वो हर लम्हा जतलाते। कमरे में वापस आई तो खिड़की के पार एक बच्ची खेल रही थी। उसकी हंसी सुनकर मेरी आंखें बंद हो गई और यादें जाग उठी। वो दिन याद आया जब मैं अपने कमरे में बैठी माँ का इंतज़ार कर रही थी। माँ को देखे हुए कई घंटे हो चुके थे। फिर अचानक शोर मचा और वो खबर सुनने को मिली जिसने मेरी दुनिया ही बदल दी। तुम्हारी माँ सीढ़ियों से गिर गई। पप्पू ने आंखों में आंसू लिए खबर सुनाई थी, लेकिन माँ के चेहरे पर खौफ जमा था। वो किसी हादसे का नतीजा नहीं लगता था। और फिर बाप, वो खामोश हो गए, अंदर से टूट गए थे। कई बार रात को जागकर मैंने उन्हें कमरे में बैठे सर पकड़े देखा था, जैसे कुछ बोलना चाहते हो लेकिन बोल नहीं पाते। एक रात वो पप्पू से लड़ पड़े थे, ये कागजात कैसे तुम्हारे पास आए? ये तो मेरी बीवी के नाम थे। पप्पू ने सुकून से कहा था, वो अब तुम्हारी बीवी नहीं रही। जो कुछ उसका था अब हमारा है। मैं दरवाजे के पीछे छुपी सब सुन रही थी। उन्हीं दिनों मेरे अब्बू भी अचानक बीमार हो गए। दवा वक्त पर दी गई, इलाज भी हुआ, लेकिन वो ना बच सके। अब जब उन बातों को सोचती हूँ, हर मंजर जाविया दिखाता है, जैसे सब कुछ पहले से तय था। दरवाज़ा खुला, शौहर आया, चेहरा सख्त, आंखों में गुस्सा। तुम यहाँ आराम कर रही हो, नीचे सफाई होनी है। मैं बहू हूँ, मुलाजिमा नहीं। तुम कुछ भी नहीं हो, सिर्फ वो हो जो हमने तुम्हें बना दिया। उसने दरवाज़ा जोर से बंद किया। कुछ लम्हे बाद नौकरानी आई, झिझकते हुए बोली, बीबी जी ने कहा है सीढ़ियाँ साफ कर दें। मैंने जूते पहने और झाड़ू लेकर सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई। हाथ हरकत कर रहे थे, लेकिन दिमाग माजी में था। एक बार इन्हीं सीढ़ियों पर माँ की आवाज़ गूंजी थी। मैं भागती हुई आई थी, लेकिन तब तक देर हो चुकी थी। अब मैं उन्हीं सीढ़ियों की सफाई कर रही थी, और शायद यही इंसाफ है इस घर का। रात गए जब सब सो चुके थे, मैंने अपने छोटे से बैग से वो पुराना कागज़ निकाला जो मुझे बचपन में माँ के संदूक से मिला था। एक ज़मीन की फाइल थी जिस पर माँ का दस्तखत और बाप का नाम दर्ज था। मुझे याद है अब्बू ने कभी इस पर बात नहीं की, लेकिन ये कागज़ छुपा कर रखा था। क्या ये वही जायदाद थी जिस पर पप्पू ने कब्जा किया? क्या ये वो राज था जिसके लिए मेरी माँ जान से गई? अब सवालों ने घर ले लिया था, और मैं जानती थी खामोश रहना अब मुमकिन नहीं है। फिर एक नौकर आया, हाथ में लिफाफा। साहब ने दिया है आपके लिए। मैंने लिफाफा खोला, अंदर चंद कागजात थे। उन पर मेरी माँ के नाम से मुंसलिक कोई पुराना बिल, एक चेक की कॉपी और एक तस्वीर। पप्पू किसी अजनबी मर्द के साथ खड़ी थी, हंसती हुई। मैं चौंक गई। ये चेहरा कुछ जाना पहचाना था, जैसे कहीं देखा हो, लेकिन कहाँ और क्यों? अब मुझे इस घर में सिर्फ वक्त गुजारना नहीं, सच तलाश करना भी है, और शायद बदला भी। सुबह नाश्ते की मेज़ पर जैसे ही मैं प्लेट रखकर पलटी, शौहर ने सर्द लहजे में कहा, मुझे लगता है तुम कुछ छुपा रही हो। मैंने पलकें झपकी, जवाब नहीं दिया। तुम्हारे अंदाज, तुम्हारी खामोशी, ये सब मामूली नहीं। हर वक्त सोचती रहती हो, छुपकर कागजात पढ़ती हो, नोटबुक में कुछ लिखती हो। समझ रहा हूँ, कोई खेल चल रहा है। मैंने मेज़ के किनारे पर हाथ रखा, दिल मजबूत किया। अगर आप समझते हैं तो तफ्तीश कर लीजिए। तुम्हारे अंदाज में जिद है, बीवियों में मोहब्बत होती है, तुम में साजिश है। मैं खामोशी से कमरे की तरफ पलट गई। वो बात अब सिर्फ झगड़ा नहीं था, शक का बीज बो चुका था। शाम को सहन में पप्पू की बेटी यानी दुल्हन अपनी ज्वेलरी के साथ बैठी थी। जैसे ही मैं वहाँ से गुजरी, वो बोली, क्या बात है, नई बहू आजकल बड़ी खामोश है, शायद कोई नया राज हाथ आया है। मैंने नज़रें चुराई। वो करीब आई और धीरे से कहा, मेरे शौहर को तुमसे हमदर्दी क्यों होने लगी है? खबरदार अगर कुछ उल्टा सीधा सोचा तो। मुझे किसी की हमदर्दी नहीं चाहिए, ना चाहिए थी, ना मिलेगी। बस इतना समझ लो, यहाँ तुम्हारी जगह नीचे है। मैं पलटकर वहाँ से निकल गई, लेकिन दुल्हन की बातें अंदर तक पैवस्त हो चुकी थी। मेरे हर कदम पर नज़र रखी जा रही थी। अगले दिन घर के दरवाजे पर एक लिफाफा आया। बाहर कोई नौजवान लड़का छोड़ गया था। लिफाफा मेरे नाम पर था, मगर किसी दस्तखत के बगैर। मैंने अंदर जाकर चुपके से खोला। एक मुख्तसर ख़त था। ये जेवर जाली थे, असल जेवर हमारे पास है। जो इल्ज़ाम तुम पर लगाया गया वो सिर्फ एक खेल था। मेरे हाथ कांपने लगे। 1 मिनट के लिए लगा जैसे मेरे अंदर कोई चिराग जल उठा हो, मगर ये खुशी नहीं, गुस्सा था। मैं सीधी अपने कमरे में गई, दराज से वो जेवरात निकाले जो उस इल्ज़ाम की बुनियाद बने थे। बार बार सोचा, क्या ये वाकई जाली है? क्या पप्पू ने सब कुछ जानते हुए ये खेल रचाया? शाम को वही ख़त मैंने शौहर को दिखाया।
उसने तेज नजरों से पढ़ा, फिर मुझे घूर कर बोला, ये तुम्हें किसने दिया? किसी ने दरवाजे पर छोड़ा। क्या तुम इसमें शामिल हो? नहीं, लेकिन अब शक की बुनियाद शायद आपके अपनों पर जाए। उसका चेहरा पल भर को बदल गया। तुम कहना क्या चाहती हो? यही कि सच अब खुद चल कर आ रहा है। आप चाहें तो खुद जांच लें। उसने जेवरात उठाए, हाथ में घुमाया, फिर बोला, मैं जानता हूं तुम कुछ जानती हो। अगर तुम मेरे साथ चलो तो हम इस खेल को बेनकाब कर सकते हैं, लेकिन अगर झूठ बोला तो अंजाम अच्छा नहीं होगा। मैंने सिर्फ इतना कहा। सच छुपता नहीं। अगली सुबह शौहर कहीं गया। वापसी पर चेहरा संजीदा था। आते ही फुप्पो को बुलाया गया। ये जेवरात जाली हैं। फुप्पो जो हमेशा पूरा एतमाद नजर आती थी, इस बार बौखला गई। जाली? ये कैसे हो सकता है? जो कंपनी इन जेवरात की मालिक थी उनसे तस्दीक की है। उनकी जानिब से बयान आया है कि असल जेवरात कई साल पहले चोरी हुए थे, मगर ये उन जैसे लगने वाले नकली जेवर हैं। फुप्पो की नजरें एक लम्हे को झुक गईं, फिर बोली, मुझे कुछ मालूम नहीं। किसी ने धोखा दिया होगा। किसने? शौहर का लहजा खड़ा हो चुका था। ये बात पुरानी है। शायद तुम्हारे मामू के वक्त के कुछ सौदागर थे। मैंने तो जो जेवर रखे उन्हें असल ही समझा। उस वक्त दुल्हन बोल पड़ी, अम्मी ये बात पहली बार क्यों कह रही हैं? हमने सबके सामने इल्ज़ाम लगाया और आपको यकीन भी नहीं था। फुप्पो ने बेटी की तरफ देखा, जैसे उसे खामोश रहने का कहना चाहती हूँ, लेकिन देर हो चुकी थी। मैं चुप खड़ी ये सब सुन रही थी। घर का माहौल बदल चुका था। अब सबकी नज़रें फुप्पो पर थीं, मुझ पर नहीं। शौहर ने आहिस्ता से कहा, मैं जानता हूँ तुमने ये सब बर्दाश्त किया और खामोशी से देखा, लेकिन मुझे अब भी शक है कि तुम कुछ और छुपा रही हो। जो ज़रूरी हुआ वो बता दूंगी, लेकिन हर बात का वक्त होता है। वो मेरे करीब आया, चंद लम्हे मेरी आंखों में देखा, फिर बोला, अगर तुम बेकसूर हो तो तुम्हें इंसाफ ज़रूर मिलेगा, लेकिन अगर तुम भी खेल का हिस्सा निकली तो मैं खुद तुम्हें छोड़ दूंगा। मैंने नज़रें हटा ली। रात को नींद आने से पहले एक अजीब सा बेचैनी का एहसास दिल में बस गया था। जब आंख लगी तो ख्वाब फिर वही, माँ की आवाज़, वही सीढ़ियाँ और एक चीख जो कानों में गूंजती रही। मैं हड़बड़ा कर उठी, सांस तेज, माथे पर पसीना। अम्मी, मैंने सरगोशी की, जैसे वो कहीं आसपास हो। कुछ लम्हे खामोशी में गुजरे, फिर मैंने वो डायरी निकाली जो कई बरसों से मेरे साथ थी। उसमें वो सब बातें दर्ज थीं जो मैंने बचपन में देखी थी, सुनी थी और जिन्हें मैं अब तक किसी से बांट न सकी थी। एक सफ़े पर बचपन के एक वाक़े का जिक्र था। अम्मी की अलमारी के नीचे एक सेफ देखा था। उसमें कुछ फाइलें थीं। एक में फुप्पो की तस्वीर, एक ज़मीन की फ़र्द और एक खत। अम्मी ने मुझे देखा, फाइल हाथ से ले ली, कहा, कभी किसी को कुछ न कहना। वो लम्हा जैसे आज भी ताज़ा था। तब मैंने समझा नहीं था, पर अब समझ में आने लगा था। मुझे लगता था कि उस सेफ की चाबी फुप्पो के पास गई थी। शायद उसी चाबी ने सब कुछ बदल दिया। सुबह होते ही शौहर की मौजूदगी में एक छोटी सी बहस हुई। मैं नाश्ते के बाद अपने कमरे में कुछ पुरानी फाइलें निकालकर तरतीब दे रही थी कि वो आ गया। ये सब क्या है? उसने हाथ में मेरी एक फ़ाइल पकड़ी, मेरे कॉलेज के डॉक्यूमेंट्स, कुछ नोट्स, कुछ रिपोर्ट्स। उसने फ़ाइल खोली, एक सफ़ा निकाला, फिर एक और। ये क्या? पुलिस कंप्लेन? तुमने किसी के खिलाफ कंप्लेन की थी? मैं खामोश रही। किसके खिलाफ? ये तुम्हारे अब्बू की मौत के फौरन बाद की है। उसके लहजे में हैरत थी। मैंने आहिस्ता से कहा, फुप्पो के शौहर के खिलाफ। उस वक्त मैं सिर्फ 16 साल की थी। कंप्लेन वापस ले ली गई थी। क्यों? क्योंकि मुझे दबा दिया गया। कहा गया कि अगर बोली तो फुप्पो मुझे भी निकाल देंगी, मेरी तालीम के पैसे बंद हो जाएंगे। वो कुछ लम्हे मेरे चेहरे को घूरता रहा। तो तुम वो नहीं हो जो नजर आती हो। मैंने कभी नहीं कहा कि मैं सीधी हूँ, बस बोलती नहीं। उसने फाइल बंद की, फिर कमरे में इधर उधर देखा। और क्या है तुम्हारे पास? मैंने दराज खोली, एक और फाइल निकाली। ये सब माँ के केस से जुड़ी चीजें हैं। क्या तुम कोई मुकदमा दायर करना चाहती हो? मैं चाहती हूँ कि सच सामने आ जाए, चाहे अंजाम जो भी हो। वो मेरे करीब आया तो तुम जितना मैंने सोचा था उससे कहीं ज्यादा उलझी हुई हो, या शायद मैं बस वो हूँ जिसे हर कोई अपनी सहूलत से समझे। उस दिन के बाद उसका रवैया कुछ बदला, लेकिन सवालात अभी भी उसकी आंखों में झलकते रहे। दोपहर को जब सब सो रहे थे, मैं पुरानी छत पर चली गई। वहाँ एक कोने में एक पुराना ट्रंक रखा था। किसी ज़माने में फुप्पो की बेटी का था, बाद में पुराने सामान में रख दिया गया था। ट्रंक खोलने पर एक पुरानी फाइल मिली जिस पर लिखा था, प्रॉपर्टी कंसिस्टेंट फॉर ट्रांसफ़र। ये वही ज़मीन थी जिसका जिक्र माँ की फाइल में था। दस्तखत माँ के नाम से थे, लेकिन वो तहरीर माँ की नहीं थी। मुझे माँ के दस्तखत याद थे। मैंने खुद कई बार उनकी कॉपियाँ बनाई थी। ये जाली दस्तावेज थी। उस लम्हे किसी के कदमों की आहट सुनाई दी। मैंने जल्दी से फाइल छुपाई
اور نیچے آ گئی۔ کمرے میں واپس آئی تو شوہر پہلے سے موجود تھا۔ تم کہاں تھی؟ چھت پر پرانا سامان دیکھ رہی تھی۔ میں نے تمہارے کچھ نوٹس دوبارہ پڑھے ہیں۔ تم نے اپنے ابو کی آخری باتیں بھی لکھ کر رکھی ہیں۔ ہاں، وہ آخری دنوں میں بار بار کہتے تھے اسے مت چھوڑنا، وہ جانتی ہے سچ کیا ہے۔ کس کے بارے میں؟ امی کے بارے میں، پھپھو کے بارے میں، سب کے بارے میں۔ وہ دیر تک خاموش کھڑا رہا، پھر آہستہ سے بولا، اگر تم چاہو تو میں تمہارے ساتھ چلوں گا، لیکن شرط ہے تم مجھے سب کچھ سچ سچ بتاؤ گی۔ شرط منظور ہے، لیکن یاد رکھنا سچ سب کو اچھا نہیں لگتا۔ مجھے جھوٹ سے زیادہ نفرت ہے۔ اب یہ صرف ایک لڑائی نہیں رہی تھی، یہ جنگ تھی، ماضی کے خلاف، جھوٹ کے خلاف، اور ان سب کے خلاف جنہوں نے میری خاموشی کو کمزوری سمجھا تھا۔ گھر کے ماحول میں ایک عجیب سا سکوت تھا، جیسے سب کچھ دیکھ بھی رہے تھے مگر کوئی کچھ بولنا نہیں چاہتا تھا۔ شوہر جو پہلے صرف الزام اور شک کی زبان بولتا تھا، اب کچھ بدلا بدلا لگنے لگا تھا۔ صبح جب چائے کا کپ میں نے لا کر سامنے رکھا، اس نے بغیر دیکھے کہا، بیٹھ جاؤ۔ میں چند لمحے ہچکچائی، پھر ایک کونے میں بیٹھ گئی۔ وہ نظریں چائے پر جمائے رہا، پھر اچانک بولا، تم نے کبھی کسی سے محبت کی تھی؟ سوال غیر متوقع تھا۔ میں نے جواب دینے میں وقت لیا، نہیں، اتنی فرصت ہی کہاں ملی۔ تو کیا اب بھی دل میں کچھ نہیں ہے کسی کے لیے بھی؟ میں نے اس کی طرف نہیں دیکھا، بس کہا، ابھی تو خود کو سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ اس نے ہلکی سانس لی، پھر چپ ہو گیا۔ اسی دن شام کو ایک تقریب تھی، کسی رشتہ دار کی سالگرہ، جہاں تمام خاندان کو بلایا گیا تھا۔ میں نے خود کو تیار کیا، سادہ سا جوڑا، بال باندھے، اور ماں کی پرانی انگوٹھی جو ہمیشہ میرے ساتھ رہتی تھی۔ شوہر نے مجھے گاڑی میں بیٹھنے کا اشارہ دیا۔ سفر خاموش گزرا۔ راستے میں اس نے کہا، وہ فائلیں میں نے وکیل کو دکھائی ہیں، کچھ باتیں واضح ہو رہی ہیں۔ اور کیا کہا اس نے؟ کہ اگر وہ سیف مل جائے تو کیس کھولا جا سکتا ہے۔ تقریب میں پہنچتے ہی رنگا رنگ کپڑوں، خوشبوؤں اور ہنسی کی آوازوں نے ایک لمحے کو مجھے اس سب سے الگ کر دیا۔ میں نے خود کو نارمل ظاہر کرنے کی کوشش کی، لیکن اندر اب بھی سوالوں کا شور تھا۔ تب میری نظر ایک مانوس چہرے پر پڑی، روبینہ، کالج کی دوست جو کبھی بہت قریب تھی، پھر وقت نے دوری ڈال دی۔ اس نے مجھے دیکھتے ہی پہچان لیا اور لپک کر گلے ملی۔ تم یہاں؟ بس حالات نے یہاں پہنچا دیا۔ تم؟ اسی شہر میں شادی ہوئی؟ سنا تھا تمہیں پپو نے پالا۔ ہاں۔ اس کے چہرے پر ایک سایہ۔ کچھ بتانا چاہتی ہوں، کافی دنوں سے۔ کیا؟ تمہاری ماں، اس کے ساتھ دھوکا ہوا تھا۔ میرے قدم جیسے زمین میں گڑ گئے۔ میری خالہ جو کبھی تمہاری ماں کے ساتھ کام کرتی تھی، انہوں نے بتایا تھا کہ تمہاری ماں کے کچھ بزنس ڈاکومنٹس غائب ہوئے تھے اور ان پر کسی اور کے دستخط ملے تھے۔ شک پھپھو پر گیا، لیکن ثبوت نہیں ملا۔ میں نے آنکھیں بند کر لی۔ روبینہ کی باتوں سے وہی تصویر ذہن میں ابھری جو میں نے سیف میں دیکھی تھی، پھپھو اور وہ اجنبی مرد۔ اور کچھ معلوم ہے تمہیں؟ خالہ نے کہا تھا کہ تمہاری ماں کو شک تھا، مگر وہ کھل کر کچھ نہیں کہتی تھی۔ کہتی تھی وقت آنے دو، سب سامنے آ جائے گا۔ میں خاموش رہی، دل میں جیسے طوفان اٹھا ہو مگر چہرہ پتھر۔ واپسی پر گاڑی میں خاموشی چھائی رہی۔ شوہر نے ایک دو بار وہ بات چھیڑنے کی کوشش کی مگر میں نے مختصر جواب دیے۔ آخر اس نے کہا، کچھ ہوا ہے؟ میں جانتا ہوں، پرانا کچھ یاد آیا ہے بس۔ کیا میں جان سکتا ہوں؟ ابھی نہیں۔ گھر آ کر میں کمرے میں گئی اور ماں کی تصویر سامنے رکھ کر بیٹھ گئی۔ آپ صحیح تھی امی، یہ سب کچھ پہلے سے طے شدہ تھا۔ کچھ لمحے کے بعد شوہر کمرے میں آیا، ہاتھ میں مرہم اور پٹی۔ تمہارے ہاتھ پر پرانا زخم ہے، آج نوٹس کیا، لگتا ہے گہرا ہے۔ میں نے ہاتھ بڑھایا، اس نے آہستہ سے مرہم لگایا، پہلی بار، جیسے درد کا احساس کسی اور نے بانٹا ہو۔ کبھی کسی نے تمہارے زخموں پر دھیان دیا؟ اس نے سر جھکا کر پوچھا۔ نہیں، اور اب عادت ہو گئی ہے، یہ عادت بدلنی ہوگی۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا، بس اسے دیکھتی رہی۔ وہ پہلا لمحہ تھا جب مجھے لگا کہ شاید وہ صرف دشمن نہیں، شاید ایک انسان بھی ہے۔ اگلی صبح میں نے سیف تلاش کرنے کا فیصلہ کیا۔ وہ کمرہ جہاں ماں کا پرانا سامان رکھا تھا، برسوں سے بند پڑا تھا۔ میں نے چابی نکالی اور دروازہ کھولا۔ گرد میں لپٹے فرنیچر، پرانے پردے اور ایک خالی سی مہک نے ماضی کو زندہ کر دیا۔ کونے میں وہی پرانی الماری تھی، اس کے نیچے چھوٹا سا خفیہ خانہ جسے میں نے بچپن میں دیکھا تھا۔ میں نے فرش پر جھک کر اسے کھولا۔ اندر ایک لوہے کا ڈبہ تھا، کپ کپاتے ہاتھوں سے کھولا۔ پرانی فائلیں، ایک رجسٹر اور ایک آڈیو کیسٹ۔ آڈیو کیسٹ؟ میں حیران ہوئی، کیا یہ ماں کی آواز تھی؟ میں نے سب کچھ سمیٹا اور دروازہ بند کر کے باہر آ گئی۔ یہ راز ختم ہونے والا نہیں تھا، بلکہ اب تو اس کی گہرائی کا اندازہ ہونے لگا تھا۔ اب صرف دشمنوں سے نہیں، سچ سے بھی مقابلہ کرنا تھا۔ کمرہ بند تھا، پردے آدھے کھلے، روشنی بس اتنی کہ فائلوں کی تحریر پڑھ سکوں۔
सेफ से निकाली गई हर दस्तावेज मेरे माजी को एक नया रंग दे रही थी, और वो रजिस्टर जिसे माँ ने अपने आखिरी दिनों में महफूज किया था, उसके सफ़ों पर ज़मीन, कारोबार और जायदाद के मुकम्मल रिकॉर्ड दर्ज थे। लेकिन सबसे हैरान कुन इंकिशाफ वो था जिसमें एक जायदाद मेरे नाम पर रजिस्टर थी, बिस्मा बिनते फरहान। मेरा नाम साफ दर्ज था, ज़मीन की मालियत लाखों में थी, और वो इंतकाल माँ के दस्तखत से हुआ था, किसी भी दबाव या जालसाजी के बगैर। मैं देर तक सोचती रही, ये ज़मीन मेरे नाम कैसे हुई? माँ ने कभी जिक्र क्यों नहीं किया? और फिर याद आया, वो अक्सर कहती थी, एक दिन तुम्हारी अपनी शनाख्त खुद तुम्हें तलाश करेगी। अब समझ में आई उनकी बात का क्या मतलब था। अगले दिन वकील से रब्ता किया, तमाम दस्तावेजात लेकर उसके दफ्तर पहुंची। वो तमाम कागजात बगौर पढ़ता रहा। ये सब असली लगते हैं, ज़मीन आपके नाम पर है, कानूनी तौर पर मुंतकली दुरुस्त है, लेकिन इस पर मौजूद कब्जा वो किसके पास है? मुझे शक है पप्पू ने जाली कागजात बनवा कर अपने नाम करवाने की कोशिश की है। फिर ये मुकदमा दायर करना पड़ेगा, और एहतियात से, क्योंकि ज़मीन पर मौजूद कब्जा ख़त्म कराना आसान नहीं होगा। वकील से वापसी पर मैं सीधी घर गई। दिल में एक अजीब बेचैनी थी। शौहर पहले ही बदला बदला सा था, और अब ये खबर उसे मजीद उलझा सकती थी। कमरे में दाखिल हुई तो वो पहले से मौजूद था। फाइलें मेरे हाथ में देखकर फौरन बोला, फिर कोई नया राज खोला है तुमने? मैंने फाइल में इस पर रखी, ये मेरे नाम पर है। क्या? एक ज़मीन? माँ ने मेरे नाम की थी। उसने फाइल उठाकर पढ़ना शुरू की। उसके चेहरे पर कई रंग आए और गए। ये तो वही ज़मीन है जिसके बारे में पप्पू अक्सर कहा करती थी कि उनके नाम होना चाहिए थी। जी हाँ, लेकिन हकीकत यह है कि वो कभी उनकी थी ही नहीं। तुमने कब से जाना? कल रात। उसने फाइल बंद की, फिर गहरी नज़रों से मेरी तरफ देखा। क्या ये सब कुछ सिर्फ ज़मीन के लिए था? निकाह, तुम्हारी खामोशी, तुम्हारी प्लानिंग। मैंने उसकी बात पर चौंक कर निगाह उठाई। नहीं, अगर ज़मीन ही सब कुछ होती तो मैं इसे बहुत पहले ही जाहिर कर चुकी होती। फिर तुम क्या चाहती हो? बस सच चाहिए। किसी चीज़ पर मेरा हक है तो वो सिर्फ मेरे वालिदैन की दी हुई विरासत है, और अगर किसी ने धोखा दिया है तो वो बेनकाब होना चाहिए। मुझे तुम पर यकीन नहीं, और मुझे यकीन दिलाना भी नहीं है। तुम सच का साथ दो या शक का, ये तुम्हारा इंतखाब है। उसके लब भिंच गए। वो कमरे से बाहर चला गया। उसी दिन शाम को घर में गैर मामूली हलचल हुई। पप्पू के हाथ में एक रजिस्ट्री की कॉपी थी। वो सीधी मेरे कमरे में आई। तुम्हें ये सब कहाँ से मिला? मैंने नजरें उठाए बगैर जवाब दिया। सेफ से। सेफ? वो तो बरसों से बंद है, लेकिन उसमें तुम्हारी सच्चाइयाँ कैद थी। उनके चेहरे पर पसीना आ गया। ये जायदाद तुम्हारे नाम पर गलती से दर्ज हुई थी। तुम कुछ नहीं जानती बिस्मा। अगर गलती थी तो माँ ने इसे ठीक क्यों ना किया, या फिर तुमने क्यों छुपाया? पप्पू ने कुछ कहने की कोशिश की, मगर अल्फाज अटक गए। फिर वो दरवाज़ा खोलकर बाहर चली गई। कुछ लम्हों के बाद शौहर वापस आया, खामोशी से कुर्सी पर बैठा। फिर बोला, तुम्हारी ज़िंदगी एक कहानी लगती है, और तुम इसकी ऐसे किरदार जो सब कुछ अपने वक्त पर जाहिर करती है। हर सच का एक वक्त होता है, और हर सच का एक अंजाम। अंजाम वही होगा जो हक पर मबनी हो। उसी रात मैंने वही ऑडियो कैसेट चलाने का फैसला किया जो सेफ से निकली थी। पुराना टेप रिकॉर्डर निकाला, कैसेट डाली। जैसे ही आवाज़ आई मेरा दिल धड़कने लगा। अगर ये रिकॉर्डिंग बिस्मा के हाथ लगे तो समझ लेना कि मैंने सब कुछ उसी के लिए छोड़ा है। वो ज़मीन, वो रजिस्ट्री, वो हक, वो सब कुछ उसका है। अगर कुछ हो जाए तो शक मत करना, जो चेहरे तुम्हें अपनों के लगे वही जख्म देंगे। ये माँ की आवाज़ थी, लरसती हुई लेकिन सच से भरी हुई। कैसेट ख़त्म हुई तो मेरी आंखों में आंसू नहीं थे, बस इरादा था। अदालत का नोटिस मौसूल होने के बाद घर में जैसे हर तरफ खामोशी फैल गई थी। पप्पू किसी को मुंह नहीं लगा रही थी। दुल्हन यानी उनकी बेटी कमरे से बाहर नहीं निकल रही थी, और शौहर का रवैया भी उलझा हुआ था। लेकिन कुछ न कुछ ज़रूर बदल रहा था, और मैं जानती थी कि सच का दायरा अब सिर्फ मेरे गिर्द नहीं, दूसरों तक भी पहुंच रहा है। उस दोपहर दुल्हन की आवाज़ पहली बार सुनाई दी जब मैं किचन में पानी लेने गई। वो फ़ोन पर किसी से बहस कर रही थी। दरवाज़ा आधा खुला था, लहजा दबी आवाज़ में सख्त। मैंने कहा था, अभी बात ना करो, अगर किसी को पता चल गया तो सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। हाँ, तुम जानते हो मैंने ये सब तुम्हारे लिए किया। वो शादी, वो वादे, सब बस नाम के लिए थे। मैं रुक गई, दिल तेज धड़कने लगा। नहीं, मैं तुम्हें छोड़ने वाली नहीं। ये शादी तो जायदाद के लिए की थी, लेकिन तुम हो मेरी असल जिंदगी। मेरे कदम पीछे हटे, लेकिन तब तक दरवाज़ा खुल चुका था। हमारी नज़रें मिली। वो चौंकी, फिर फौरन फ़ोन बंद किया। तुम कब से खड़ी हो? जब से सच सुनने लगा। ये तुम्हारा मसला नहीं, अब सब कुछ मेरा मसला है। तुम्हारी शादी मेरे शौहर से हुई थी,
مگر دل کہیں اور تھا، اور یہ گھر جسے تم نے اپنا قلعہ سمجھا وہ اب دیواروں کے بغیر ہے۔ وہ تیز قدموں سے میرے قریب آئی۔ تم یہ سب پھیلاؤ گی؟ نہیں، اب کچھ بھی چھپانے کی ضرورت نہیں، وقت سب کچھ سامنے لا رہا ہے۔ وہ بھاگتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں سیدھی اوپر گئی جہاں شوہر کتابوں میں مصروف بیٹھا تھا۔ بات کرنی ہے، اس نے نظر اٹھائی۔ کیا اب نئی فائل لائی ہو؟ نہیں، صرف ایک سچ۔ تمہاری بیوی جس سے تم نے عزت کا رشتہ جوڑا، اس کا کسی اور سے رشتہ ہے۔ کیا؟ میں نے خود سنا، فون پر بات کر رہی تھی، کہا کہ شادی صرف جائیداد کے لیے کی تھی۔ وہ ایک لمحے کو سن ہو گیا، جیسے جسم میں جان نہ رہی ہو، پھر آہستہ سے اٹھا۔ تمہیں غلط فہمی ہوئی ہوگی، کاش ہوتی، لیکن تمہیں خود سننا چاہیے۔ اسی وقت دروازہ کھلا، دلہن اندر آئی، چہرے پر ہوائیاں۔ وہ جھوٹ بول رہی ہے، شوہر نے غصے سے پوچھا۔ کس سے بات کر رہی تھی؟ کسی سے نہیں، تم نے خود کہا یہ شادی محض دکھاوا ہے، تمہارا دل کسی اور کے ساتھ ہے۔ وہ میرے ماموں کا بیٹا ہے، پرانی دوستی ہے، کچھ بھی نہیں۔ دوستی؟ شادی کے بعد بھی؟ تمہیں کیا لگتا ہے تم جیسے مرد سے میں خوش ہوں؟ تم نے کبھی مجھے اپنایا ہی کب؟ شوہر کی آنکھوں میں ایک لمحے کو شکست دکھائی دی۔ اور تم نے کبھی اس رشتے کو سچ مانا؟ وہ چپ ہو گئی۔ کمرے میں گہری خاموشی چھا گئی۔ میں دروازے سے نکلنے ہی والی تھی کہ شوہر نے مجھے آواز دی، ٹھہرو۔ میں رکی۔ اس نے میری طرف دیکھا، نظریں بہت مختلف تھیں۔ تم سے نفرت کی، ہر وقت تم پر شک کیا، تمہیں کمزور سمجھا، لیکن آج لگتا ہے شاید تم ہی سچی تھی۔ میں نے جواب نہیں دیا۔ اس کا اعتراف میرے لیے کچھ نہیں بدل سکتا تھا، لیکن یہ پہلا قدم تھا، شاید آگے کچھ اور بدلے۔ دلہن کمرے سے نکل چکی تھی۔ بعد میں پتہ چلا وہ رات کو اپنا سامان لے کر ماں کے گھر چلی گئی، اور جاتے وقت وہ سب کہہ گئی جو برسوں سے دل میں چھپائے بیٹھی تھی۔ یہ سب کچھ تمہارے لالچ کا نتیجہ ہے امی، تم نے ہمیں محبت کرنا سکھایا ہی نہیں، سب کچھ صرف جائیداد اور رشتہ داری اور وقار کا کھیل تھا۔ پھپھو نے دروازہ بند کیا، لیکن اندر سے ان کی آواز آئی، جیسے کسی نے پہلی بار شکست کا ذائقہ چکھا ہو۔ اگلے دن وکیل کا فون آیا۔ زمین کے کاغذات عدالت میں جمع ہو چکے تھے اور سماعت کی تاریخ مقرر کر دی گئی تھی۔ میں نے شوہر کو بتایا تو اس نے سر ہلایا۔ کیا تم چاہتی ہو کہ میں تمہارے ساتھ عدالت جاؤں؟ یہ تم پر ہے۔ تو پھر ہاں، شاید میرا ساتھ تمہارا بوجھ ہلکا کر دے۔ یہ جنگ میرا حق ہے، لیکن اگر کوئی ساتھ دے تو چلنا آسان ہو جاتا ہے۔ اس نے پہلی بار نرمی سے مسکرایا۔ میں نے سوچا کہ سچ کا سفر آسان نہیں تھا، لیکن وہ چہرے جو چھپے تھے اب بے نقاب ہونے لگے تھے۔ عدالت کی تاریخ قریب تھی، مگر میرے ذہن میں سب سے بڑی گتھی اب بھی وہی تھی، ماں کی موت۔ حادثہ کہا گیا، لیکن دل کبھی بھی اس حادثے کو ماننے پر تیار نہیں ہوا۔ اب جب راز کھلنے لگے تھے، مجھے یقین ہونے لگا کہ اس موت کے پیچھے محض اتفاق نہیں، منصوبہ تھا۔ سیف سے ملی آڈیو کیسٹ نے بہت کچھ واضح کر دیا تھا، مگر اب ثبوت چاہیے تھا۔ میں نے رجسٹر اور پرانی فائلیں دوبارہ کھنگالنی شروع کی۔ ایک صفحے پر نظر ٹھہر گئی جس پر ایک نام درج تھا، غلام مرتضیٰ، نوکر، 2002 سے 2005۔ یہ وہی دور تھا جب ماں زندہ تھی اور ان کی موت اسی کے کچھ دن بعد ہوئی تھی۔ اگلے دن صبح ہوتے ہی میں پرانے پتوں والی فائل لے کر شہر کے ایک کونے میں پہنچی جہاں مرتضیٰ کسی درزی کی دکان پر کام کر رہا تھا۔ آپ غلام مرتضیٰ ہیں؟ اس نے چونک کر مجھے دیکھا۔ جی بی بی، آپ کون؟ فرحان صاحب کی بیٹی، فرخندہ کی بیٹی۔ اس کی آنکھوں میں ایک سایہ سایہ۔ ارے بی بی، آپ بہت چھوٹی تھی جب وہ جملہ مکمل نہ کر سکا۔ جب وہ مری یا مار دی گئیں؟ وہ ایک لمحے کو ساکت ہو گیا، پھر آہستہ سے بولا، بی بی جی، میں بہت دنوں سے یہ بوجھ لیے جی رہا ہوں، پر ڈر کے مارے کبھی کچھ نہیں بولا۔ اب وقت ہے سب کچھ سچ بتائیں۔ مرتضیٰ نے نظریں جھکا لی، پھر دھیرے دھیرے بولنے لگا۔ اس رات جب بی بی جی سیڑھیوں سے گری، وہ کوئی حادثہ نہیں تھا، میں نے خود دیکھا تھا۔ سائیں یعنی آپ کی پھپھو کے شوہر کسی بات پر بہت غصے میں تھے، ان کے ہاتھ میں کچھ کاغذات تھے۔ بی بی نے کہا کہ یہ زمین میری بیٹی کے نام ہے، تمہارے کسی کاغذ کا کوئی مطلب نہیں۔ پھر بی بی سیڑھیوں پر جانے لگی، وہ ان کے پیچھے گئے۔ میں نے دھیمی آواز میں سن لیا، اگر تم نے زبان کھولی تو میں تمہیں ہمیشہ کے لیے خاموش کر دوں گا۔ پھر بس شور ہوا، بی بی نیچے گری اور سائیں نیچے جھک کر بولے، کوئی اور کچھ نہیں جانتا۔ میری سانس جیسے رک گئی۔ مرتضیٰ کی بات مکمل ہو چکی تھی، لیکن میرے دل میں ایک طوفان برپا تھا۔ کیا آپ میرے ساتھ عدالت میں یہ سب کہہ سکتے ہیں؟ ہاں بی بی، اب وقت آ گیا ہے۔ اسی دن میں شوہر کے پاس گئی، اسے سب کچھ بتایا۔ کیا تمہیں یقین ہے
کہ وہ ملازم سچ بول رہا ہے۔ میرے دل کو شک نہیں رہا۔ تو پھر یہ پولیس کا معاملہ ہے، ہمیں کل ہی رپورٹ درج کرانی ہوگی۔ اگلی صبح ہم دونوں پولیس اسٹیشن پہنچے۔ مرتضیٰ ہمارے ساتھ تھا۔ اس کا بیان قلم بند کیا گیا، پرانے ریکارڈ کھولے گئے اور میرے ہاتھ میں وہ پرانی رپورٹ بھی تھی جو میں نے اپنے ابو کی موت کے بعد جمع کرائی تھی لیکن واپس لے لی گئی تھی۔ انسپیکٹر نے نظر دوڑائی۔ یہ کیس اگر دوبارہ کھولا جائے تو بہت سے لوگ زد میں آ سکتے ہیں، تم تیار ہو؟ میں نے کہا۔ میں برسوں سے اس لمحے کے انتظار میں تھی۔ شام تک پھپھو کے شوہر کو پولیس نے حراست میں لے لیا۔ جب وارنٹ لے کر گھر آئے تو پھپھو کی حالت غیر ہو گئی۔ یہ سب جھوٹ ہے، وہ چیخیں۔ میرے شوہر کو جھوٹے الزام میں پھنسا رہے ہو، انسپیکٹر نے سختی سے کہا۔ ہمارے پاس گواہ ہیں اور پرانے ریکارڈز بھی، اب عدالت فیصلہ کرے گی۔ شوہر میری طرف دیکھ رہا تھا، جیسے مجھے پہلی بار پوری طرح سمجھ پایا ہو، جیسے سب کچھ ختم ہو چکا ہو۔ اس نے آہستہ سے کہا، تم نے وہ کر دکھایا جو کوئی نہیں کر سکا۔ میں نے نظریں نیچے کی۔ یہ ماں کی آواز تھی جو ہر رات خواب میں چیختی تھی، اور آج وہ آواز سنی گئی۔ گھر میں ایک طوفان آیا، لیکن وہ طوفان تھا جس نے رشتوں پر سے پردے اٹھا دیے۔ قتل کا مقدمہ درج ہونے کے بعد سب کچھ بدل گیا۔ گھر کے ماحول میں جو پہلے سرد مہری اور شکوک کا راج تھا، اب وہاں احتیاط، خاموشی اور نگاہوں میں بدلتی حرمت دکھائی دینے لگی تھی۔ سسرال والے جو پہلے مجھے صرف ایک بوجھ سمجھتے تھے، اب احترام سے پیش آنے لگے۔ مجھے پہلی بار ان کے رویے میں تسلیم کیے جانے کا احساس ہوا۔ ساس نے کھانے کی میز پر بیٹھتے ہوئے پوچھا، تمہاری امی واقعی زمین اپنے نام سے تمہارے لیے چھوڑ گئی تھی؟ میں نے سکون سے کہا، جی، اور وہ وراثت کے تمام دستاویزات میرے پاس ہیں۔ وہ کچھ لمحے خاموش رہی، پھر بولی، ہمیں پہلے شک تھا لیکن اب سمجھ میں آ رہا ہے کہ تم جیسی بیٹی ہونا خود ایک دولت ہے۔ یہ وہ الفاظ تھے جو شاید برسوں بعد میرے دل تک پہنچے۔ اسی دوران دلہن یعنی پھپھو کی بیٹی، اس نے اپنا سامان باندھا اور ہمیشہ کے لیے اس گھر کو چھوڑ دیا۔ جاتے وقت اس نے بس اتنا کہا، یہ گھر اب میرا نہیں رہا، اور میں وہ زندگی نہیں جی سکتی جس میں ہر بات کا پردہ چاک ہو جائے۔ اس کا فیصلہ سب کے لیے غیر متوقع تھا، لیکن کسی نے روکنے کی کوشش نہ کی۔ شاید سب جان چکے تھے کہ وہ خود ایک دھوکہ لے کر آئی تھی۔ اب کھیل میں صرف ایک مہرہ باقی تھا، پھپھو۔ کچھ دن کے بعد وہ اپنے وکیل کے ساتھ ہمارے گھر آ گئی۔ دروازے پر ہی اونچی آواز میں بولی، ہم اپنی زمین واپس لینے آئے ہیں۔ شوہر نے دروازہ کھولا۔ آپ کون سی زمین کی بات کر رہی ہیں؟ انہوں نے فائل نکالی۔ یہ رہے کاغذات۔ بسما کے نام پر جو زمین ہے وہ جعلی کاغذات کی بنیاد پر حاصل کی گئی ہے۔ یہ رجسٹری اصل ہے میرے نام کی۔ میں نے آگے بڑھ کر فائل لی، ایک نظر ڈالی اور فوراً پہچان لیا۔ تحریر ماں کی تھی ہی نہیں، دستخط واضح طور پر جعلی تھے۔ یہ کاغذات اگر اصلی ہوتے تو ماں کے دستخط ایسے نہ ہوتے۔ آپ بھول گئیں، میں نے بچپن میں ان کے دستخط کی مشق کی تھی۔ پھپھو نے دانت پیسے، تم جھوٹ بول رہی ہو۔ میں نے اپنے بیگ سے اصل رجسٹری نکالی، عدالت کی مہر اور ماں کے اصل دستخط کے ساتھ۔ یہ دیکھیں، اصل کاغذات۔ وکیل اور عدالت دونوں اس کی تصدیق کر چکے ہیں۔ شوہر نے دونوں فائلیں لے کر موازنہ کیا، پھر صاف صاف کہا، یہ تو بالکل مختلف ہے۔ بسما کے پاس اصل وراثتی دستاویز ہیں، آپ کا دعویٰ جھوٹا ہے۔ پھپھو کا چہرہ زرد ہو گیا، جیسے ساری جنگ ابھی ختم ہو گئی ہو۔ یہ زمین تمہاری ماں نے تمہارے نام کر کے غلط کیا۔ ان کا لہجہ ہارے ہوئے جواری کا تھا۔ نہیں پھپھو، انہوں نے اپنا حق اپنی بیٹی کے حوالے کیا۔ غلطی صرف آپ کی ہے جو برسوں دوسروں کا حق ہڑپ کرنے میں لگی رہی۔ میں یہ معاملہ عدالت میں لے کر جاؤں گی، انہوں نے غصے سے کہا۔ تو پھر عدالت میں سچ کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہیے گا۔ پھپھو واپس چلی گئی، لیکن ان کی زبان سے نکلے الفاظ میں اب وہ یقین نہیں رہا تھا جو کبھی ان کا ہتھیار ہوا کرتا تھا۔ اس واقعے کے بعد شوہر میرے پاس آیا، کرسی پر بیٹھتے ہوئے بولا، یہ تمہاری جنگ تھی، لیکن اب میرا ساتھ تمہارے ساتھ ہے۔ میں نے پوچھا، کیوں؟ کیا اب یقین ہو گیا ہے کہ میں سچ بول رہی تھی؟ ہاں، اور یہ بھی کہ تم سچ کے لیے جینے والوں میں سے ہو۔ میں نے تمہیں غلط سمجھا، بار بار تمہیں کمتر جانا، لیکن آج تم نے ثابت کر دیا کہ رشتہ صرف لفظوں سے نہیں، کردار سے بنتا ہے۔ تو کیا اب میرا مقام اس گھر میں وہی ہے جو ہونا چاہیے تھا؟ اس سے بھی بڑھ کر اب تم صرف میری بیوی نہیں، میرے بھروسے کی بنیاد ہو۔ میں نے اس لمحے خود کو مضبوط پایا۔ وہ عزت جو برسوں چھینی گئی، وہ اعتبار جو کبھی نہیں ملا، اب میرے اپنے قدموں میں تھا، اور یہ کسی اور کی بخشش سے نہیں، میری سچائی اور ثابت قدمی کی کمائی تھی۔
عدالت کی طرف سے پہلا فیصلہ آ چکا تھا. قانونی طور پر میرے نام تسلیم کی جا چکی تھی اور پھپھو کے جعلی دستاویزات کو مسترد کیا جا چکا تھا. سسرال کے لوگ اب کھل کر میرے ساتھ تھے. وہ عزت جس کے لیے میں نے برسوں تنہا جد و جہد کی اب مجھ سے کوئی چھین نہیں سکتا تھا. مگر شاید پھپھو کو یہی برداشت نہیں ہوا. صبح کا وقت تھا. میں صحن میں بیٹھ کر عدالت کی اگلی پیشی کے لیے وکیل کی جانب سے بھیجی گئی فائلوں کا جائزہ لے رہی تھی کہ دروازے پر آہٹ ہوئی. پھپھو کھڑی تھی, چہرہ سنجیدہ, لیکن آنکھوں میں وہی پرانا زہر. تم نے بہت کچھ پا لیا, لیکن جو میں کھو چکی ہوں اس کا حساب کون دے گا؟ انہوں نے کہا. میں نے پرسکون انداز میں جواب دیا. جو کچھ آپ نے چھینا تھا وہ واپس ملا ہے, بس اتنا ہی ہوا ہے. نہیں, تم نے میرا سب کچھ تباہ کر دیا. میری بیٹی, میرا گھر, میری ساکھ. تم کیا جانو میں نے کیا کیا کھویا ہے. اور جو میری ماں نے کھویا تھا, میرے باپ نے, میں نے, اس کا حساب بھی کبھی کیا ہے؟ ان کے چہرے پر ایک تلخی ابھری, پھر وہ مڑ گئیں اور چلی گئیں. مجھے لگا کہ شاید وہ ہار مان چکی ہیں, لیکن اصل وار تو ابھی باقی تھا. اسی رات میں کچن میں پانی لینے گئی. اندھیرا تھا, روشنی معمول سے کم. اچانک پیچھے سے کسی کے قدموں کی آواز آئی. میں پلٹی, لیکن کسی کو نہ پایا. جیسے ہی میں پانی کا گلاس لینے کے لیے جھکی, ایک دھکا محسوس ہوا. میرا توازن بگڑا اور میں زمین پر آ گری. سر ایک کونے سے ٹکرایا. آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا. جب ہوش آیا تو ہسپتال کا کمرہ تھا. سفید روشنی اور شوہر کی بھیگی آنکھیں. تم ٹھیک ہو؟ اس کی آواز کانپ رہی تھی. مجھے کیا ہوا؟ کسی نے تمہیں دھکا دیا. کچن کی سیڑھیوں کے پاس تمہارا سر لگا, خون بہت بہا. کون تھا؟ پہلے ہم سمجھے کہ تم خود گری ہو, لیکن پھر کچن کے کونے میں تمہاری ماں کی انگوٹھی گری ہوئی ملی. وہی انگوٹھی جو تم ہر وقت پہنتی تھی. اور وہاں پھپھو کی چادر کا ایک کونا بھی تھا. پھپھو؟ اس نے آہستہ سے سر ہلایا. ہاں, تمہیں مارنے کی کوشش کی گئی تھی. چند گھنٹوں کے بعد پولیس آئی, تحقیقات ہوئی. نوکرانی نے گواہی دی. بی بی جی یعنی پھپھو کچن میں گئی تھی. جب بسمہ بی بی اندر گئیں, وہ بھی پیچھے پیچھے گئیں. پھر ایک زوردار آواز آئی اور بی بی بے ہوش ملی. پولیس نے پھپھو کو گرفتار کیا. وہ خاموش تھی, جیسا زبان نے ساتھ چھوڑ دیا ہو. اس واقعے نے شوہر کو بدل کر رکھ دیا. ہسپتال میں بیٹھا وہ پہلی بار کھل کر رویا. میں تم سے نفرت کرتا رہا, تمہیں غلط سمجھا, تمہیں کمزور سمجھا. لیکن جب تم مٹی کے ڈھیر پر پڑی تھی, خون میں لت پت, مجھے لگا کہ شاید میں سب کچھ کھو دوں گا. میں نے کمزور آواز میں کہا. تمہیں محبت کب ہوئی؟ جب تمہارے جانے کا خوف دل میں اترا. تو پھر سچ کا سامنا کرنے کے بعد ہی محبت نے جنم لیا؟ ہاں, کیونکہ سچ ہمیشہ دیر سے سمجھ میں آتا ہے. پھپھو کو عدالت میں لے جایا گیا. قتل کی کوشش کا مقدمہ درج ہوا. میرا بیان نوکرانی کی گواہی کے ساتھ. کیمرہ فوٹیج بھی ثبوت کے طور پر پیش ہوئی. ان کا جرم اب چھپ نہیں سکتا تھا. عدالت کے باہر میڈیا تھا, شور تھا, سوالات تھے, اور میرے سامنے کھڑا وہ معاشرہ جو پہلے مجھے الزام میں لپٹا دیکھتا تھا, اب سچائی کے لباس میں دیکھ رہا تھا. ایک رپورٹر نے پوچھا, آپ نے اپنی پھپھو کے خلاف اتنی بڑی کارروائی کی, کیسا محسوس ہوتا ہے؟ میں نے سیدھے ہو کر کہا, یہ لڑائی ذاتی نہیں, یہ انصاف کی لڑائی تھی. میرے والدین کے حق, میرے وجود کے تحفظ, اور اس سچ کے لیے جو برسوں دبایا گیا. عدالت نے پھپھو کو عدالتی تحویل میں بھیج دیا. شوہر میرے ساتھ کھڑا تھا, اور میرے سسرال کے لوگ پہلی بار مجھے فخر سے دیکھ رہے تھے. گھر واپسی پر میں نے دروازے کے اندر قدم رکھا تو سانس نے میرا ماتھا چوم کر کہا, ہمیں افسوس ہے کہ ہم تمہیں پہچان نہ سکے. میں نے کہا, کبھی دیر ہو جاتی ہے, لیکن اگر دل سچ قبول کرے تو دیر بھی قابل معافی ہوتی ہے. اس رات پہلی بار مجھے لگا کہ میرا نام, میری شناخت اور میری حقیقت سب تسلیم ہو چکی ہے. اور یہ سب کچھ تب ممکن ہوا جب میں نے خوف کے بجائے سچ کا ساتھ دیا. عدالت سے واپسی کے بعد گھر میں فضا بدل چکی تھی. نہ وہ پرانے تانے, نہ اجنبی نظروں کی چبھن. شوہر صبح ناشتے کی میز پر آیا. اس کے ہاتھ میں کچھ فائلیں تھیں. یہ بزنس کی نئی برانچ کا منصوبہ ہے. مجھے ایک پارٹنر کی ضرورت ہے, کوئی جس پر بھروسہ ہو, جو حساب کتاب سمجھتا ہو, اور جس کا ویژن صاف ہو. میں نے چونک کر دیکھا. تو تم مجھے یہ سب دکھا رہے ہو؟ ہاں, میں چاہتا ہوں کہ تم میرے ساتھ دفتر چلو. یہ صرف کاروبار نہیں, ہماری نئی شروعات ہو سکتی ہے. تمہیں لگتا ہے میں یہ سب سنبھال سکوں گی؟ تم نے اپنی زندگی سنبھال لی, یہ تو بس ایک فائل ہے. میں نے فائل لی اور پڑھنا شروع کیا. مارکیٹنگ پلان,
इन्वेस्टमेंट डिटेल्स, शेयर होल्डिंग, सबको अच्छी तरह तरतीब दिया गया था। एक कोने में मेरा नाम दर्ज था, बहैसियत को पार्टनर के। ये तुमने पहले ही दर्ज कर रखा है? हाँ, क्योंकि दिल से फैसला पहले ही हो चुका था। अगले दिन हम दोनों दफ्तर पहुंचे। अमला मुझे देखकर हैरान था। किसी ने शायद सोचा भी न था कि वही लड़की जिसे खानदान की बदनामी की वजह समझा जाता था, अब कंपनी की नई डायरेक्टर के तौर पर कदम रखेगी। मीटिंग में शौहर ने सबसे तारुफ करवाया। ये बिस्मा है, मेरी शरीक हयात और अब शरीक कारोबार भी। कुछ मुंह हैरत से खुले, कुछ में एहतराम उभरा। मीटिंग खत्म होने के बाद अकाउंट्स ऑफिसर ने कहा, मैडम आपके साइंस दरकार होंगे नई डील्स पर। मैंने दस्तखत करते हुए कहा, अब हर फैसला सोच समझ कर होगा। जो कुछ मैंने खोया अब वापस हासिल करना चाहती हूँ, मुकम्मल कंट्रोल के साथ। कारोबार में आने के बाद मैंने पहली बार उन दस्तावेज़ात का जायज़ा लिया जिनसे जायदाद के छोटे दावे जुड़े थे। कुछ नादीदा हाथ अब भी मुताहरिक थे। 2 हफ्तों के अंदर हमें एक नोटिस मौसूल हुआ। किसी पुराने विरसेदार ने मेरे हक पर सवाल उठाया था। मैंने शौहर को बताया, ये कोई नया जाल लग रहा है। हो सकता है फुप्पो के किसी जानने वाले ने यह दावा दायर करवाया हो। एक बार फिर अदालत जाना होगा। इस बार खामोशी से नहीं, मुकम्मल तैयारी से जाएंगे। हमने वकील से मशवरा किया, पुरानी जायदाद की हिस्ट्री निकलवाई और तमाम लीगल स्टेटमेंट्स इकट्ठे किए। कागजात तैयार करके हम अदालत में पेश हुए। दूसरे फरीक के दावे की कोई कानूनी बुनियाद न थी और फैसला एक बार फिर मेरे हक में आया। अदालत से वापसी पर मैंने शौहर से कहा, हर बार कोई नया चेहरा सामने आ जाता है, लगता है ये दुश्मनी ख़त्म होने वाली नहीं। जब सच सामने आ जाए तो दुश्मन खुद थक जाते हैं। वो रात ख़ास थी। हम दोनों ऑफिस के एक पुराने कमरे में बैठे बिजनेस प्लान्स तरतीब दे रहे थे। रोशनी कम थी, फाइलों की बिखरी तहरीरें और दरमियान में हमारे हाथों का इत्तेफाक। कभी सोचा था कि हम यहाँ तक पहुँचेंगे? शौहर ने सवाल किया। नहीं, मैंने तो सिर्फ इतना सोचा था कि खामोश रहूंगी, वक्त सब सिखा देगा। और सच में तुमने सब सीखा, लेकिन मुझे भी सिखा दिया। मोहब्बत, एतमाद और साथ का मतलब। मोहब्बत? हाँ, जो शुरुआत में ना थी अब है, और शायद इतनी गहरी है कि लफ्ज़ों में बयान नहीं हो सकती। मैं पहली बार उसकी बात पर मुस्कुराई। तो फिर मोहब्बत को लफ्ज़ों की नहीं, अमल की ज़रूरत है। कल की बिजनेस मीटिंग तुम ही लीड करोगी। यही अमल है। यही अमल है? नहीं, यह एतमाद है। अमल तो तुम्हारा होगा। अगले दिन मैंने मीटिंग में पहली बार खुद प्रेजेंटेशन दी। टीम ने तवज्जो से सुना, सवालात पूछे, और जब मैंने आखिर में बिजनेस एक्सप्लेनेशन प्लान पेश किया तो सबने तालियां बजाईं। बाहर आकर शौहर ने कहा, यह सिर्फ आगाज़ है। मैंने आसमान की तरफ देखा जहां रोशनी फैलने लगी थी, जैसे मेरी ज़िंदगी के अंधेरे छट रहे हों। अदालत में आखिरी पेशी के बाद जब फैसला सुनाया गया, फुप्पो पर जालसाजी, कत्ल की साजिश और हमले की कोशिश के तमाम इल्ज़ामात साबित हो चुके हैं, तो पूरे कोर्ट रूम में सन्नाटा छा गया। वो औरत जो बरसों तक ख़ानदान पर राज करती रही, जिसकी बातें कानून की हैसियत रखती थी, अब हथकड़ियों में खड़ी थी। पुलिस के साथ जब वो बाहर निकली तो मीडिया और कैमरों की रोशनी में वो अपना चेहरा छुपाने की कोशिश कर रही थी, मगर सच की रोशनी इतनी तेज थी कि छुपने का कोई रास्ता न बचा। इंस्पेक्टर ने करीब आकर हमें बताया, अदालत ने 7 साल कैद की सज़ा सुनाई है, मुमकिन है मज़ीद केसेस भी खुलें। मैंने सिर्फ इतना कहा। अब इंसाफ मुकम्मल हुआ। शौहर मेरे बराबर खड़ा था। उसकी गिरफ्त मेरे हाथ पर मजबूत थी, जैसे वो खुद भी जानता हो कि इस अंजाम तक पहुंचने के लिए जो सफ़र मैंने तय किया वो महज इत्तेफाक नहीं, कुर्बानियों से भरा था। घर वापस आकर सबने मेरी खामोशी को एक वकार की तरह कबूल किया। न कोई सवाल, न कोई मुबारकबाद, बस एक खामोश तस्लीम। उस रात शौहर मेरे कमरे में आया। हाथ में एक सफ़ेद लिफाफा था जिसमें किसी दावत का कार्ड लग रहा था। मैंने हैरत से पूछा, ये क्या है? उसने कुर्सी खींचकर मेरे सामने बैठते हुए कहा, यह एक दावत है, मगर किसी और के लिए नहीं, सिर्फ तुम्हारे और मेरे लिए। वजाहत करो। मैं चाहता हूं कि हम दोबारा निकाह करें, इस बार दिल से, इस बार तुम्हारी मर्जी से, इस बार बिना किसी दबाव, इल्ज़ाम या बदएतमादी के। मैंने लम्हे भर के लिए उसकी आंखों में देखा। वहाँ न शक था न गुरूर, सिर्फ सच्चाई और नरमी थी। क्या तुम वाकई समझते हो कि ये ज़रूरी है? हाँ, क्योंकि जो रिश्ता ज़बरदस्ती जुड़ा था वो अब एहतराम और मोहब्बत से दोबारा बांधना चाहता हूँ।
اور تمہاری مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہوگا۔ میں نے خاموشی سے لفافہ ہاتھ میں لیا، کھولا، اندر نکاح کی تاریخ درج تھی۔ بس 2 دن بعد، نہ دھوم دھڑاکا نہ مہمانوں کی بھیڑ، بس قریبی لوگ، 2 گواہ اور ایک صاف نیت۔ 2 دن گزرے، نکاح کی تقریب سادہ لیکن خوبصورت تھی۔ میں نے وہی سفید لباس پہنا جو ماں نے کبھی میرے لیے سنبھال کر رکھا تھا۔ جب قاضی نے پوچھا قبول ہے تو میری آواز میں وہ کمزوری نہیں تھی جو برسوں پہلے تھی۔ میں نے پورے یقین سے کہا قبول ہے۔ شوہر نے دستخط کیے اور پھر آہستہ سے کہا اب تم صرف میری بیوی نہیں، میرے اعتماد کی بنیاد ہو۔ بعد میں جب ہم گھر لوٹے تو ساس نے میرے ماتھے پر ہاتھ رکھا۔ بیٹی بننے میں وقت لگتا ہے، پر تم نے ہر رکاوٹ پار کی ہے۔ آج تم صرف بہو نہیں، گھر کی وارث ہو۔ میں نے ان کا ہاتھ تھاما۔ بیٹی تبھی بنتی ہے جب ماں قبول کرے۔ ان دنوں ہم بزنس میں بھی مزید آگے بڑھ چکے تھے۔ مارکیٹ میں ایک نیا پروجیکٹ لانچ کرنے کا منصوبہ تھا۔ میٹنگز، کانٹریکٹس اور پریزنٹیشنز میں میرا کردار مرکزی ہو چکا تھا۔ ایک روز شوہر نے کہا مجھے اکثر لگتا تھا تمہارے ساتھ زندگی مشکل ہوگی، پر اب لگتا ہے تم نہ ہوتی تو زندگی ادھوری رہتی۔ میں نے پلٹ کر جواب دیا زندگی نے مجھے اتنا کچھ سکھا دیا کہ اب صرف مضبوط ہونا آتا ہے۔ محبت بھی اب اسی طاقت کے ساتھ کرتی ہوں۔ انصاف مل چکا تھا، محبت اپنا چہرہ دکھا چکی تھی اور رشتے وہ روپ اختیار کر چکے تھے جو اصل میں ہونے چاہیے تھے۔ اب میں صرف ایک بیوی نہیں، ایک شریک حیات، ایک دوست اور ایک فاتح تھی جس نے جنگ خاموشی سے لڑی لیکن گونج سچ کی پیدا کی۔ میرے کمرے میں ماں کی تصویر رکھی تھی۔ میں ہر روز اسے دیکھتی اور کہتی امی، آپ کی بیٹی نے آپ کا نام سچائی سے بلند رکھا۔ آپ نے جو بیج بویا تھا وہ آج تناور درخت بن چکا ہے۔ یہ صرف ایک نیا آغاز نہیں، ایک مکمل کہانی تھی جس کا انجام محبت اور انصاف پر ہوا، اور شروعات ہوئی سچ پر کھڑے رہنے سے۔ اگر آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔